علی صراط المستقیم هدی المتقین امام مبین سلطان مبین کتاب مبین شاہد مبین قاتل المشرکین امیر المومنین عین الیقین یسوع الدین صلوات پڑھ کیجئے صلوات جشن والی پڑھے تاکہ میرا بھی من مچل جائے پڑھنے کو کائنات ایسے ہی جھنٹوں میں رولوں میں پڑی ہوئی ہے ابتدا بھی علی ہے انتہا بھی علی ہے کلاسیں ہوتی نا پہلی پھر دوسری پھر تیسری علی جو ہے وہ پی ایچ ڈی ہے آخری تعلیم پوچھی جاتی ہے بھائی آپ کتنا پڑھے ہوئے ہو یہ نہیں بتاتا میں ایک دو پڑھا ہوا نہیں ہوں اپنی فائنل تعلیم بتاتا علی ہے فائنل تعلیم یہ ایک دو تین اللہ نے مجاہدوں کو سمجھانے کے لیے کہا کہ چلو تم اگر ایک کو ایسے نہیں مانتے تو ایسے آ جاؤ الستو بربکم کیا میں ہی تمہارا رب نہیں ہوں ابتدا کی بات کر رہا ہوں جب کائنات کا ابتدا ہوا خالق نے آدم کی نسل کو پشتوں سے باہر نکال کر عہد لیا سامنے آ کر سامنے وہ آ رہا ہے شخص جو سامنے ہی نہیں آتا کسی کے اللہ سامنے آ کر فیس ٹو فیس واہ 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 کیا میں ہی تمہارا رب نہیں ہوں واہ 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 کسی نے انکار نہیں کیا سب نے کہا قالوا بلا شاہدنا اشارہ تو ہی تو ہمارا رب ہے تو ہی تو ہمارا رب ہے اچھا پھر دوا رہنا علی ربی بتاؤ محمد میرا رسول ہے کہ نہیں پھر کہا بتاؤ علی امیر المومنین ہے اسے تسلیم کرتے ہو کہ نہیں اچھا جی جو آخری بات ہوتی ہے نا وہی آخری بادشاہی ہوتی ہے وہی غور والی بات ہوتی جو وائنڈ اپ پر آتی ہے جو وائنڈ اپ پر آتی وہ بڑی ہوتی ہے چھوٹی بات نہیں ہوتی جو پہلے آتی وہ چھوٹی ہوتی جو بعد میں جیسے پڑھنے والے پہلے چھوٹی سی جوانی آئی پھر ذرا ایک پڑھایا پھر پڑھایا فائنل میں پڑھائے گا نہیں پڑھنے والا ہے پتا چلا جو فائنل وائنڈ اپ پر آتا وہ بڑی چیز وہ اس کو چھوڑنے والی بات نہیں ہوتی پہلے کو چھوڑ تو معافی ہے دوسرے کو نہ سنا معافی ہے تیسرے کو نہ سنا چند مثالیں 1,24,000 انبیاء میں سرکار تو عالم وائنڈ اپ پر آئے سردار تو آدم کو ہونا چاہیے تھا سردار یہ ہے انجیل زبور قرآن سردار تو ان کو ہونا چاہیے تھا
कुरान सरदार जी वाह वाह पता चले जो वाइंड अप पर आता है वो सरदार होता है। वाह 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 एक जगह पर मेरे भाई झगड़ रहे, वो कह रहे जी हजरत अली पहले खलीफा, वो कहता नहीं चौथे खलीफा, कहता जी तुसी की कहते, मैं कहा मैं दोवां दे नाल नहीं गा। वाह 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 अली खलीफा नहीं, अली तो खलीफा बनाने वाला है। वाह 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 ऐ इब्लीस, तुमने उसे इनकार किया सजदा करने से जिसे मैंने अपने दोनों हाथों से बनाया। अली मैंने कहा यार तुम चौथे नंबर पर परेशान ना हुआ करो, अली को आना, क्योंकि जो वाइंड अप पर आता है वही तो हीरो होता है। वाह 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 तो लिहाजा इन्होंने अपनी तरफ से तौहीन की हुई है, वो वहां रखकर इनको नहीं पता इनकी मत पर शायद पर कलियां पड़ गई। बात ये कार्य जो वाइंड अप पर आती है वो कीमती चीज होती। शेख साहब कहीं कहता अल्लाह फामन्तु बिल्लाहि वल रसूल वल नूर उनज़ला अलैना, अल्लाह पर ईमान लो, पहली क्लास वालों दाखिल हो जाओ, फिर तुम्हें अल्लाह अगला सबक बताएगा। वाह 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 पहले कहो मैं अल्लाह हूँ, अल्लाह पर ईमान लाओ, उसके बाद कहो वल रसूल, रसूल पर ईमान लाया, फिर कहो उस नूर पर ईमान लाया जो मैंने रसूल के साथ साथ नाज़िल किया है। बेशक नाज़िल किया है मेरे भाई, बेशक पैदा नहीं किया है। वाह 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 अच्छा जी, नूर नाज़िल होता है या पैदा होता है? पैदा होता है या नाज़िल होता है? कुरान नाज़िल होता है या पैदा होता नाज़िल है? होता ये जो मौलूद अली का मनाते हैं इनको समझा दो, अली का अव्वल कुरान मजीद है, नाज़िल होता है, पैदा नहीं होता। अली का अवतार होता है, तुमसे तो हिंदू अच्छे, वाह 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 जो अली का अवतार मान रहे हैं, वाह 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 जो एक राजाओं का राजा आएगा जो संसार के सबसे बड़े मंदिर में काले पत्थर के नजदीक एक छोटे से बालक के रूप में अपना चमत्कार दिखाएगा, करिश्मा दिखाएगा, जिसके एक हाथ में सर्ग होगा, एक हाथ में नर्ग होगा। कहा उसका नाम क्या है प्रभु? कहते बालक उसे पृथ्वी का पिता कहते हैं, उसे जमीन का बाप कहते हैं, मुकराब कहते हैं, कोई और नाम फरमाते उसी को बयान का द्वारा भी कहते हैं, उसको इल्म का दरवाजा बाबुल इल्म भी कहते हैं, साईं कोई और नाम फरमाते उसको संकट मोचन भी कहते हैं, वाह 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 मुश्किलों को दूर करने वाला मुश्किल कुशा भी कहते हैं, साईं कोई और नाम कहते उसे वजह अल्लाह, अल्लाह का मुख, भगवान का मुख, ईश्वर का मुख भी कहते हैं। वाह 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 वो भगवान का मुख, जो ईश्वर का मुख। पूरा कुरान अली की वलायत से भरा पड़ा है, मुल्ला को एक आयत नहीं नजर आता। कहीं कहता या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतिउल्लाह व अतिउर रसूल व उलुल अम्र मिनकुम, अल्लाह पर ईमान लाओ पहली क्लास वालों, दूसरी क्लास वालों रसूल पर ईमान लाओ, फिर हम तुम दोनों ही तुम्हें कहते हैं कि उलुल अम्र पर लाओ। बदबख्त है मुसलमान जिसने यजीद को उलुल अम्र मान लिया, मगर अल्लाह के उस अमर को अमर नहीं माना जो खुद कह रहा है। जानते हो ये जो अल्लाह कहता है कि रसूल से ये रूह के बारे में सवाल करते हैं, कुल्लु रूह मिन अम्र रब्बी, कह दो रूह मेरे रब का अमर है। जानते हो उसका अमर कौन है? हम ही तो उसका अमर है। मुसलमान उसके अमर को मान लो। हमारी पहचान नूरानियत के साथ, नूरानियत के साथ हमें पहचानो, नूरानियत के साथ हमारी पहचान ही तो अल्लाह की पहचान है, और अल्लाह की पहचान तो हमारी पहचान है। मिलके पढ़ना है चमन चमन कली कली, अली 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 बात कली गाना है चमन चमन कली कली, नगर नगर गली गली, नगर नगर गली गली, अरे हाज़री तो जो है ना दोनों ही जहन्नम में, अली वाले भी जा रहे, क्यों कि अली कसीम अल जन्ना वल नार है, अली जहन्नम का भी मालिक है, तो जिम्मेदार बंदे को वहां लगाएगा ना अली। वाह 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 दरवाजे पर दूसरे को तो नहीं लगाएगा, किसी मैदान को मतैर पकड़ा कर यहाँ खड़ा हो, सारी जिंदगी दुनिया से लड़ता रहा है, अली निकलने देना तुमको। हुआ पानी पिलाया जाएगा किचन में, उसकी मर्जी को ठंडा पी ले, अली पिलाना तो दूसरों का शादी गर्म पानी, अपनी मर्जी
पानी ठंडा पिए। अच्छा जी, जहन्नम में कुछ लोगों को लोहे के गल पड़ रहे हैं, वो भी जहन्नमी है। कुछ लोग मार रहे हैं। वाह वाह वाह। ड्यूटी किसकी अच्छी? जो मार रहा है, नहीं, मार खाने वाले की या मारने वाले की? मारने वाले। एक मार रहा है, चलो हम जहन्नम में नौशारी जाएंगे, ठीक है मान लिया, हम तुझे डंडे मारेंगे वहां पर। अली बुरा जा मुंह लैके तेनों इन्ने डंडे पैने नहीं ना कि कहता जब निकलने की कोशिश करेंगे हाँ पर उनको फिर ले जाया जाएगा। ये भी जेल में, ये भी मौला अली के बंदे हैं। मौला अली फरमाते नहीं कि हम अपने मानने वालों को जहन्नम से निकाल कर जन्नत में ले जाएंगे। गुस्सा गुस्सा अपना काट ले, आजा हमको शांत देंगे, हम अपने दुश्मनों को जन्नत से निकाल कर जहन्नम में ले जाएंगे। हजूर ने बिशारत दी थी जन्नत में जाओगे, मैंने कहा बिशारत दी थी ना, कहता हाँ, मैं क्या आदम को अंदर वाह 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 अंदर घुसेड़ कर बाहर निकाल दिया, चाल निकल जा। ओ हो वाह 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 वाह। तो अली से दुश्मनी छोड़ो भाई, ये कुफर करते हैं, ये कुफर हो जाएगा। मुझे कोई बंदा ऐसा नहीं मिला जो आज तक जिसने कुफर ना किया। ओ हो हर बंदे से बचपन में, जवानी में, नादानी में कहीं से कहीं सारा दिन कुफर होता है। इतना शरीफ बंदा और कहता तुम अपनी परहेजगारी के दावे ना करो, तुम अपनी पंगीदगियों के दावे ना करो। तुम जानते हो मैंने तुम्हें किस चीज से खल्क किया है, मैं जानता हूँ जो पाक है, तुम पंगीदगी के दावे ना करो। पाक पलीत नहीं हुंदे पावे, पाक पलीत नहीं हुंदे पावे वसण विच पलीता। हर बंदा हसेगा जड़ी तो लैन आ रही है। एक साथ समझो, पाक पलीत नहीं हुंदे, पाक पलीत नहीं हुंदे पावे वसण विच पलीता। ओए पलीत कदे पाक नहीं हुंदे पावे दफनाइए विच। अली के बगैर कायनात की कुछ बात नहीं है। कहते कि लो सोचो मत, परवरदिगार की कसम मुझे तो अभी तक समझ नहीं। शाफी मरते मरते मर गया, मुसलमानों का इमाम, तुम क्या करोगे? वो कहता है शाफी मरते मरते मर गया, मगर ये नहीं पता चला मेरा रब अल्लाह है या अली है। ऐसा क्यों बैठे? कुफर है ना, वो कुफर से डरते हो। आज के बाद नहीं एक लाइन बुल्ले शाह की सुनाता हूँ। उन्होंने कहा बुलिया लोग काफिर काफिर आखो बुलिया लोग काफिर काफिर आखो आखो आग। आशिक सोई बुलिया, आशिक सोई बुलिया जेड़ा लागिनती कुफर कमावे, लागिनती कुफर कमावे। या अली तेरे इश्क में मुझे काफिरी भी कबूल है, या अली तेरे इश्क में मुझे काफिरी भी कबूल है। जो गुजरे तेरे बगैर वो जिंदगी भी फजूल है। इब्तिदा में भी अली को मनवाया, सेंटर में भी अली को मनाया। अब जब पूरा कुरान कंप्लीट हो गया, हुमे गरीब के मैदान में अल्लाह ने कहा रसूल खड़े हो जाओ, अभी मेरा कोई काम नहीं किया। रोजे रखे, लगाई ऐश, कुर्बानियां दी ऐश, हज किए ऐश, नमाजें पढ़ी हज, गारों में रहे, सच लड़े, ठीक है, दीन कंप्लीट नहीं हुआ, दीन कंप्लीट नहीं हुआ। जहाद किया, अल्लाह कहता मैं राजी नहीं हुआ। नमाजें पढ़ी, मैं राजी नहीं हुआ। अल्लाह किया, मैं राजी नहीं हुआ। मक्के में हज किया, मैं राजी नहीं हुआ। तवाफ किया, मैं राजी नहीं हुआ। कुर्बानियां दी, मैं राजी नहीं हुआ। तुमने ताए में पत्थर खाए, मैं राजी नहीं हुआ। तुम पर रोजरियां फेंकी लोगों ने, मैं राजी नहीं हुआ। क्योंकि जब तक अली की वलायत का ऐलान नहीं करते, वो अहद नहीं करते जो मैंने शुरू से लिया था, वही अहद आज लो जिसके लिए तू जमीन पर आया है। मेरे हबीब बल्लगमा, अगर ये पैगाम, अच्छा जी ऐड सुनाते, या अय्युहल रसूल बल्लगमा उनज़िला अलैका मिन रब्बिक। मासूम फरमाते आगे हदीस ऐसे नहीं, एक फिक्रा काट के एडिटर ने काट दिया, क्योंकि एडिटर ने लाया गया इसको। पिक्चर ठीक है, ओके, एडिटर ठीक नहीं, 14 नहीं होती ना जी पिक्चर की,
جی وائنڈ اپ والی سینٹر میں چلا دیں, سینٹر والی اینڈ پہ چلا دیں, پبلک شو ڈال دیں. اس کے ساتھ بھی یہی ہوا ہے. قرآن کی جو پہلی آیت آئی وہ اقرا باسم ربک الذی ہے, یہ 30ویں پارے میں ہے. جو وائنڈ اپ آئی یا ایھا الرسول بلغ ما, یہ 6ویں پارے میں ہے. جی ایڈیٹر نے خیر وہ فکرہ ایک جو ہے بلغ ما, اس کے بعد کیا انا علی امیر المومنین, اس فکرے کو پاتا ہے کیونکہ یہاں سے کلیئر ہوتا انا علی مولا المومنین. اے میرے حبیب ان سے کہہ دو اگر تم نے علی کو ماننا تو ٹھیک ہے, ورنہ گدھے کی مانت ہے, کتابیں اٹھائے پھرو. اے میرے حبیب اگر آپ نے میرا یہ کام نہیں کیا, میرا کام نہیں کیا, گویا آپ نے میری رسالت کا کوئی کام نہیں کیا. یا اللہ یہ روزے نمازیں حج زکاتیں ساری اس نے کہا یہ مجھے چاہیے ہی نہیں. واہ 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 واہ. ایک ٹکے کی تم عبادت کرتے ہو 5 منٹ, یا اللہ کوٹھی بھی دے دی, گڈی بھی دے دی, بلی بھی دے دی, پسنداری گڈی بھی دے دی, جنت بھی دے دی, 70 گھوڑا بھی دے دی, لگن والے گھوڑے بھی دے دی, محل بھی دے دی. بھائی 5 منٹ کی مزدوری کی 5-10 روپیے بنتے نے. انہی کی مانگ جنہی کی بنتی ہے کہ وڈی لسٹ اللہ بھی ہاتھ رہا ہے کیسا بے وقوف آدمی ہے. کام میں نے تھوڑا جا کیا. بہرحال اللہ فرماتا راضی نہیں ہوتا, اللہ کہیں پر راضی نہیں ہوگا. پروردگار کی قسم ہے صرف تمہیں غدیر میں اللہ راضی ہوگا. اللہ کو راضی کرنا ہے, اللہ کو راضی کرنا ہے تو علی کو راضی کرو بھائی. علی کی رضا ہی اللہ کی رضا ہے. پڑھنا مل کے پڑھنا, خاموشی میں نہیں رہنا. یہ جشن ہے, آج ہی عید ہے, چمن چمن کلی کلی. آپ دونوں کے بلند ہو ہر طرف سے, چمن چمن کلی کلی, نگر نگر گلی گلی, نگر نگر گلی گلی, نگر نگر گلی گلی. آئے حاضری ایک نعمت انسان کو جب ملتی ہے تو سجدہ واجب, شکریہ واجب. آج کائنات کی ہر نعمت ملی ہے. اللہ کہتا جب اعلان ہوا نا, بادشاہ نے اعلان کیا تو اللہ نے کہا اے رسول آج میں تیرے دین سے راضی ہو گیا. آج اللہ راضی ہو گیا بھائی, اللہ راضی آج ہوا. پتہ چلے علی کو مانو گے تو اللہ راضی ہو جائے گا, علی سے منہ پھیرو گے تو اللہ راضی نہیں ہوگا. اللہ نے کہا آج میں راضی ہو گیا. ایک بار آج میں نے تیرے دین کو تمام دینوں پر غالب کر دیا. دوسری خوشخبری, آج میں نے اپنے کلام کو وائنڈ اپ اینڈ کر دیا. آج میرا مقصد پورا ہو گیا. آج میں نے اپنی نعمت کو تمام کر دیا. تو تم اپنے رب کی کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. علی بادشاہ کی ولایت پر تھی وائنڈ اپ, نبوت ختم. کسی نے پوچھا مولا یہ نبوت کا سلسلہ کیوں ختم ہو گیا, کوئی نبی بعد میں کیوں نہیں آ رہا؟ اس نے کہا تم نے سنا نہیں آج ہم نے اپنی نعمت کو تمام کر دیا. آسمان میں آیت اکبر میں علی تو تھا جسے معراج میں رسول لے کر آیا تھا. میرے بعد آسمان میں کوئی اتنی بڑی خبری اکبر خبر اکبری نہیں تھی, تو اس لیے رسالت بند ہو گئی کیونکہ سب سے بڑی بے خبر تھی.